तांगे वाले का भाई सआदत हसन मंटो। सैयद गुलाम मुर्तज़ा जिलानी मेरे दोस्त हैं। मेरे यहाँ अक्सर आते हैं, घंटों बैठे रहते हैं, काफ़ी पढ़े लिखे हैं। उनसे मैंने एक रोज़ कहा, शाह साहब आप अपनी ज़िंदगी का कोई दिलचस्प वाक़या तो सुनाइए। शाह साहब ने बड़े ज़ोर का कहक़हा लगाया, मंटो साहब मेरी ज़िंदगी दिलचस्प वाक़यात से भरी पड़ी है, कौन सा वाक़या आपको सुनाऊं? मैंने उनसे कहा, जो भी आपके जहन में आ जाए। शाह साहब मुस्कुराए। आप मुझे बड़ा परहेजगार आदमी समझते होंगे। आपको मालूम नहीं, मैंने 10 बरस तक दिन रात शराब पी है और खूब खुल खेला हूँ। अब चूंकि दिल उचाट हो गया है, इसलिए मैंने शगल छोड़ रखे हैं। मैंने पूछा, कहीं आपने शादी तो नहीं कर ली? हजरत, मैं 5 बरस से लाहौर में हूँ। अगर मैंने शादी की होती तो आपको उसकी इत्तला मिल जाती। तो क्या आप अभी तक कमा रहे हैं? जी हाँ। बड़े ताज्जुब की बात है। शाह साहब ने एक आह भरी। चलिए आपको एक दास्तान सुना दूं, आप उसे लिखकर अपने पैसे खरे कर लीजिएगा। मुझे पैसे खरे करने तो थे, फिर भी मैंने उनसे कहा, नहीं शाह साहब, आप अपनी दास्तान सुनाइए, देखें उसका अफसाना बनता भी है कि नहीं। वैसे मैं आपसे वादा करता हूँ कि अगर मैंने आपकी दास्तान को अफसाने में ढाल लिया तो मुझे जो मुआवजा मिलेगा सबका सब आपका होगा। शाह साहब हंसे। छोड़ो यार, मैं अपनी बीती हुई जिंदगी के टुकड़ों की कीमत वसूल नहीं करना चाहता। तुम अफसाना निगार लोग अजीब जहन के होते हो। दास्तान सुन लो, बाकी तुम जानो, मुझे मुआवजे वगैरह से कोई सरोकार नहीं। शाह साहब के लबो लहजे से यह साफ जाहिर था कि उन्हें मेरी बात पसंद नहीं आई, इसलिए मैंने उसके बारे में मजीद गुफ्तगू करना मुनासिब न समझा और उनसे कहा, आप अपनी दास्तान बयान करना शुरू कर दें। शाह साहब ने मेरे सिगरेट केस से सिगरेट निकाल कर सुलगाया। मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ, इसलिए कि मैंने उन्हें 4-5 बरस के अरसे में कभी सिगरेट पीते नहीं देखा था। मैंने अपनी हैरत का इजहार करते हुए उनसे कहा, शाह साहब आप सिगरेट पीते हैं? शाह साहब के होठों पर, जिनमें सिगरेट अटका हुआ था, अजीब किस्म की मुस्कुराहट नमूदार हुई। मंटो साहब, आपने अपनी जिंदगी में इतने सिगरेट नहीं पिए होंगे जितने मैं पी चुका हूँ। आज आपने ऐसी बात छेड़ दी कि खुद ब खुद मेरे हाथ आपके सिगरेट केस की तरफ उठ गए। विस्की है आपके पास? मैंने जवाब दिया, जी हाँ है। तो लाओ एक पटियाला पैग। मैं 10 बरस का रखा हुआ रोज़ा तोड़ूंगा। तुमने आज ऐसी बातें की हैं कि मेरा सारा जिस्म माजी में चला गया है। मैंने अपनी अलमारी से विस्की की बोतल निकाली और शाह साहब के लिए एक पटियाला पैक बनाकर हाजिर कर दिया। उन्होंने एक ही जुर्रे में गिलास खाली कर दिया। आस्तीन से होंठ साफ करने के बाद वो मुझसे मुखातिब हुए, हाँ तो अब कहानी सुनो, लेकिन ये बोतल यहाँ से गायब कर दो। मैंने विस्की की बोतल उठाई और अंदर जाकर अलमारी में रख दी। वापस आया तो देखा शाह साहब दूसरा सिगरेट सुलगा रहे हैं। मैं कुर्सी उठाकर उनके पास बैठ गया। वो मुस्कुराए, लेकिन ये मुस्कुराहट कुछ जख्मी सी थी। उन्होंने उसी जख्मी मुस्कुराहट से कहना शुरू किया, जो वाकया मैं अब बयान करने वाला हूँ वो आज से करीब करीब 10 बरस पहले का है। हमारा हल्का अहबाब ज़्यादातर खाते पीते और काफ़ी मालदार हिंदुओं का था। बड़े अच्छे लोग थे, हर रोज़ पीने पिलाने का शगल रहता। इस हल्के में मेरे अलावा कई और दोस्तों को शराब के अलावा औरतों की भी ज़रूरत महसूस हुआ करती। वो किसी न किसी तरह अपनी ज़रूरत पूरी करते। मुझसे कहते कि तुम भी आओ, मगर मैं इनकार कर देता, अपनी मर्ज़ी के ख़िलाफ़। मेरा दिल वैसे चाहता था कि किसी औरत की क़ुर्बत नसीब हो। मैंने शाह साहब से कहा, आपने शादी क्यों ना कर ली? शाह साहब ने जवाब दिया, मैंने सच पूछो तो इसके मुताल्लिक़ कभी सोचा ही नहीं था। क्यों? कभी ख्याल ही ना आया। खैर, आप अपनी दास्तान जारी रखिए। शाह साहब ने सिगरेट को एस्ट्रे में दबाया। प्यारे मंटो, मैंने बहुत कोशिश की कि अपने दोस्तों के साथ शराब नोशी के सिवा किसी और शगल में न फंसूं, लेकिन उन कमबख्तों ने आखिर एक दिन मुझे आमादा कर ही लिया और ये तय पाया कि किसी दलाल के ज़रिए खुश शक्ल लौंडिया मंगवाई जाए। हम 4 दोस्त फ्लैट से बाहर निकले तो एक तांगे वाला, जो कि मेरा वाकिफकार था, मुझे देखकर पुकार उठा, शाह जी आओ आओ। हम चारों दोस्त उसके तांगे पर बैठ गए। उस वक्त मैं पूरा कायल हो चुका था कि शराब के साथ औरत ज़रूर होनी चाहिए। चुनांचे मैंने अपनी सारी शराफत अपनी जेब में डाल के उसके कान में कहा कि वो किसी लौंडिया का बंदोबस्त कर दे। जब उसने ये सुना तो वो भौचक्का सा होकर रह गया। उसको यकीन नहीं आता था कि मैं कभी ऐसी वाहियात बात करूंगा। लेकिन जब मैंने उसके कान में फिर कहा कि मुझे वाकई एक लड़की की अशद ज़रूरत है, तो उसने बड़े अदब से कहा, शाह जी तुसी जो हुक्म दो, बंदा हाजिर है। ऐसी तगड़ी कुड़ी लेके आऊँगा कि सारी उम्र याद रखोगे। तांगे वाला चला गया और हम वापस अपने फ्लैट में आ गए। शाम का वक्त था जब वो ये मुहिम सर करने के लिए गया था। हम देर तक इंतज़ार करते रहे। तरह तरह के ख्यालात मेरे दिल में आते थे।
وہ لڑکی کس قسم کی ہوگی، کہیں کوئی بازاری عورت تو نہ نکل آئے گی۔ ہم جب انتظار کرتے کرتے تھک گئے تو تاش کھیلنا شروع کر دی۔ رات کے 12 بج گئے۔ ہم مایوس ہو کر باہر نکلے تو دیکھا کہ تانگے والا گھوڑے کے چابک لگاتا چلا آ رہا ہے۔ پچھلی نشست پر ایک برقع پوش عورت بیٹھی تھی۔ میرا دل دھک دھک کرنے لگا۔ تانگے والے نے مجھ سے کہا، شاہ جی، جو مال میں لینے گیا تھا وہ دساور چلا گیا ہے۔ اب یہ دوسرا مال بڑی کوششوں سے ڈھونڈ کر لایا ہوں۔ میں نے اس کو 5 روپے دیے۔ پھر ہم چاروں دوست سوچنے لگے کہ اس برقع پوش عورت کو کہاں لے جائیں۔ اپنے فلیٹ میں لے جانا ٹھیک نہیں تھا، اس لیے کہ ذمہ داری تھی، لوگ چیمگوئیاں کرتے، بات کا بتنگڑ بن جاتا، خواہ ایک فضیحہ ہو جاتا۔ چنانچہ ہم نے فیصلہ کیا کہ اپنے دوست رحمان کے پاس چلیں۔ رات کے 1 بجے کے قریب ہم اس برقع پوش عورت کے ہمراہ رحمان کے مکان پر پہنچے۔ بہت دیر تک دستک دینے کے بعد اس نے دروازہ کھولا۔ کمبل اوڑھے تھا، اسے غالباً بخار تھا۔ میں نے ساری بات دبی زبان میں بتائی تو اس نے بھی دبی زبان ہی میں کہا، شاہ جی، آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ میرا مکان حاضر ہے، لیکن آپ کو معلوم نہیں کہ اس مہینے کی 20 تاریخ کو میری شادی ہونے والی ہے۔ میرا سالہ اندر ہے، اس کی موجودگی میں سلسلہ جو آپ چاہتے ہیں کیسے ہو سکتا ہے؟ کچھ دیر میری سمجھ میں نہ آیا اس سے کیا کہوں، لیکن تھوڑے سے توقف کے بعد میں نے اس کو ڈانٹا، یار تم نرے کھرے بیوقوف ہو، اپنے سالے کو چلتا کرو، ہم اتنی دور سے تمہارے پاس آئے، کیا تم میں اتنی مروت بھی باقی نہیں رہی؟ 20 تاریخ کو تمہاری شادی آ رہی ہے، ٹھیک ہے، لیکن آج میری شادی ہے۔ یہ میری دلہن برقع پہنے تانگے میں بیٹھی ہے، تمہیں اپنے دوستوں کا کچھ تو خیال آنا چاہیے۔ رحمان کو میری حالت پر کچھ ترس آ گیا، چنانچہ اس نے اپنے سالے کو جگایا اور اس کو اپنے بخار کے لیے کوئی ضروری دوا لینے کے لیے باہر بھیج دیا۔ شہر میں قریب قریب کیمسٹوں کی سب دکانیں بند تھیں، لیکن اس نے اپنے سالے سے کہا، شہر کی دکانیں دیکھو، جہاں سے بھی تمہیں یہ دوا ملے لے کر آؤ۔ لڑکا برخوردار قسم کا تھا، نسخہ لے کر آنکھیں ملتا چلا گیا۔ اس غریب کو تانگا بھی شاید نظر نہ آیا جس میں برقع پوش عورت بیٹھی تھی۔ میں نے سوچا کہ ہجوم ٹھیک نہیں ہوگا، معلوم نہیں میرے دوست کیا حرکتیں کریں۔ چنانچہ میں نے ان کو کسی نہ کسی طرح آمادہ کر لیا کہ وہ تانگے میں واپس چلے جائیں۔ 5 روپے تانگے والے کو اور دے دیے، مگر اس نے برقع پوش سواری اتاری تو کہا، حضور اس کی فیس تو دیتے جائیے۔ میں نے پوچھا، کتنی ہے؟ 25 روپے۔ میں نے جیب سے نوٹ نکالے اور گن کر 5 کے 5 نوٹ اس کے حوالے کر دیے اور اس برقع پوش عورت کو اپنے دوست کے مکان میں لے آیا۔ رحمان کو بخار تھا، وہ علیحدہ کمرے میں جا کر لیٹ گیا۔ میں بہت دیر تک اس برقع پوش عورت سے گفتگو کرتا رہا۔ اس نے کوئی جواب نہ دیا اور نہ اپنے چہرے سے نقاب ہی ہٹایا۔ میں تنگ آ گیا۔ اس کو ٹٹولا تو وہ بالکل سپاٹ تھی۔ آخر میں نے زبردستی اس کا برقع الٹ دیا۔ میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب دیکھا کہ وہ عورت نہیں، ہجڑا تھا، نہایت مکروہ قسم کا۔ مجھے سخت غصہ آیا۔ میں نے اس سے پوچھا، یہ کیا واہیات پن ہے؟ اس ہجڑے نے، جس کے چہرے پر روؤں کا نیلا نیلا غبار موجود تھا، بڑے نسوانی انداز میں جواب دیا، میں تانگے والے کا بھائی ہوں۔ شاہ صاحب نے اس کے بعد مجھ سے کہا، منٹو صاحب، اس دن کے بعد مجھے اس سلسلے سے کوئی رغبت نہیں رہی۔